आबिद साहब ने उसी वीडियो में ये भी कहा है कि यजीद बादशाह कैसे बना। तम कर खिलाफत गस या मल दिन तुल कह परवाह सोचनमिक अहल कहीं सब झूठ है। ये यजीद सुन मोल गुजरियो यानी सैयदना मुआविया बिन अबी सुफियान रजी अल्लाह तम ओतम खलीफ बनिमत युथु तम गुजरे अम पतन खलीफ बनावन बादशाह बनावन कुस यजीद मुआविया ठीक है। वन दप कह किताबट बनो यह गन याद सह बनो शरई तौर। बुखारी के अल्फाज हैं कि मरवान बिन हकम जो गवर्नर था हिजाज का, उसने मस्जिद नबी में खुतबा देते हुए हजरत मुआविया के बेटे यजीद का जिक्र खैर करना शुरू कर दिया और उसमें हदीस के अल्फाज हैं ताकि हजरत मुआविया के बाद उसकी बैत पे लोगों को आमादा किया जाए। और उन्होंने कहा कि भाई अल्लाह ताला ने हमारे अमीरुल मोमिनीन को ये बात सुझाई है, वो चाहते हैं कि अपने बेटे को खलीफा नामजद कर दें। तो बुखारी के अल्फाज हैं वहां पे अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर हजरत बकर सिद्दीक के बेटे खड़े हुए और ये वो बेटा है जो हजरत आयशा का सगा भाई है इस एतबार से कि बाप और मां भी कॉमन है। और इमाम बुखारी जरा शरीफ नफ्स आदमी थे, उन्होंने सिर्फ इतना लिखा कि अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर खड़ा हुआ और उन्होंने कुछ कह दिया। वो क्या कहा वो हम आपको बाद में बताते हैं। आगे बुखारी के अल्फाज चलते हैं कि मरवान बिन हकम ने कहा पकड़ो इसको। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे। आबिद साहब ने उसी वीडियो में ये भी कहा है कि यजीद बादशाह कैसे बना, उसको किसी ने नामजद नहीं किया है। और फिर आगे वो कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु लोगों को रोकते थे कि यजीद की बैत मत तोड़ो। आप वो वीडियो देखिए, फिर देखिए कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा उस बारे में क्या कहते हैं। अगर आप बाकी वीडियोस भी देखना चाहते हो तो उनकी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह। तम कर खिलाफत गस या मल दिन तुल कह परवाह सोचनमिक अहल कहीं सब झूठ है। यजीद सुन मोल गुजरियो यानी सैयदना मुआविया बिन अबी सुफियान रजी अल्लाह तम ओतम खलीफ बनिमत युथु तम गुजरे अम पतन खलीफ बनावन बादशाह बनावन कुस यजीद मुआविया ठीक है। वन दप कह किताबट बनो यह गन याद सह बनो शरई तौर। भी सही बुखारी में है 4827। और सर ये आपको मैं यानी टू कट द स्टोरी शॉर्ट, मैं यानी अमीर शाम के दौर के अंदर आपको दो मिसालें पेश की। अब उनके बिल्कुल दौर एंड होने वाला है क्योंकि मैंने तो आना है उनके साहबजादे की तरफ, लेकिन ये तो नाइंसाफी है कि साहबजादे के पीछे बाकियों को छुपा दिया जाए। ये काम तो हम नहीं कर सकते। 4827 नंबर हदीस है सही बुखारी के अंदर और ये हदीस अल मुस्तदरक लिल हाकिम में मौजूद है। ये हदीस सुनन निसाई अल कुबरा के अंदर भी मौजूद है और ये हदीस तफसीर इब्ने कसीर के अंदर सूरतुल अहकाफ पारा नंबर 26 की आयत नंबर 17 नंबर की आयत के कॉन्टेक्स्ट में इसके सारे तुरुक जमा है मुख्तलिफ किताबों से। और फतुल बारी में भी इब्ने हजर अस्कलानी ने सही बुखारी 4827 नंबर के अंडर वो सारे के सारे तुरुक जमा किए हैं जो मैं बयान करने लगा हूं। पहले सिर्फ मैं बुखारी के अल्फाज बताता हूं फिर बाकी किताबों के। बुखारी के अल्फाज हैं कि मरवान बिन हकम जो कि हजरत मुआविया की तरफ से रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गवर्नर था हिजाज का, उसने मस्जिद नबी में खुतबा देते हुए हजरत मुआविया के बेटे यजीद का जिक्र खैर करना शुरू कर दिया और उसमें हदीस के अल्फाज हैं ताकि हजरत मुआविया के बाद उसकी बैत पे लोगों को आमादा किया जाए। वही जो हमारे हुक्मरान भी करते हैं उम्मत के वसीतर मुफाद में, मेरे अजीज हम वतनों, वो सारी बातें वही वाली। और उन्होंने कहा कि भाई अल्लाह ताला ने हमारे अमीरुल मोमिनीन को ये बात सुझाई है, वो चाहते हैं कि अपने बेटे को खलीफा नामजद कर दें। तो बुखारी के अल्फाज हैं वहां पे अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर हजरत बकर सिद्दीक के बेटे खड़े हुए और ये वो बेटा है जो हजरत आयशा का सगा भाई है इस एतबार से कि बाप और मां भी कॉमन है। और इमाम बुखारी जरा शरीफ नफ्स आदमी थे, उन्होंने सिर्फ इतना लिखा कि अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर खड़ा हुआ और उन्होंने कुछ कह दिया। वो क्या कहा वो हम आपको बाद में बताते हैं। आगे बुखारी के अल्फाज चलते हैं कि मरवान बिन हकम ने कहा पकड़ो इसको। तो पता चल गया कोई चोबे वाली बात की। तो हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर जो है वो चूंकि मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे, फौरन से हुजरे आयशा में दाखिल हो गए अपनी बहन के पास
تو اب ظاہر ہے کہ سیدہ عائشہ کی تو کوئی توہین اس طریقے سے نہیں کر سکتا تھا. تو اس کا غصہ نہیں ٹھنڈا ہوا. مروان بن حکم نے باہر سے ہی کہا کہ او ابو بکر کے بیٹے، وہ تیرے بارے میں قرآن میں آیت نازل ہوئی ہے سورہ الاحقاف کی آیت نمبر 17 کہ یہ کہتا ہے کہ میرے ماں باپ مجھے کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندہ کیا جائے گا، اللہ کے حضور پیش ہونا ہے. تو یہ تو اگلے لوگوں کی سٹوریاں ہیں. ابو بکر کے بیٹے تو ہی ہے، یہ تو ہی وہ کافر ہے جس کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی. نعوذ باللہ. اسی لیے سورہ احقاف کی تفسیر میں ابن کثیر کو یہ حدیث لانی پڑی ہے. اور امام بخاری نے بھی سورہ احقاف کی تفسیر والا جو چیپٹر ہے نا اس کے اندر یہ حدیث لی ہے. یہ کہتے ہیں شان نزول بتائیں. اے لو لبو شان نزول، اے شان نزول کا تمہیں بڑا شوق ہے نا، آگے پیچھے سیاق و سباق بھی بتائیں، سلف کا فام بھی بتائیں. فام لے لو سارے. تو بخاری کے الفاظ ہیں، حضرت عائشہ کو غصہ آیا. انہوں نے اندر سے کہا کہ آل ابی بکر کے بارے میں کوئی آیت قرآن کی نازل نہیں ہوئی ہے سوائے جو میری برات میں سورۃ النور نازل ہوئی جب ان کے اوپر جھوٹی تہمت لگائی گئی. بخاری کی حدیث ختم. لیکن یہ حدیث المستدرک للحاکم میں، سنن نسائی الکبریٰ کے اندر، طبرانی کے اندر اور فتح الباری میں، شرح میں یہ ساری ابن حجر نے جمع کی. اور سب سے بڑھ کر آپ ہر بندے کے پاس تفسیر ابن کثیر سافٹ کاپی آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، موجود ہے. سورہ احقاف پارہ نمبر 26 آیت نمبر 17 کی تفسیر میں انہوں نے سارے طرق ایک جگہ جمع کر دیے، کوئی آپ کو ڈھونڈنے نہیں پڑنے. تو اب آپ فیلنگ دا بلینک سنیں. وہ جو ہے نا کہ مروان نے جو خطبہ دیا تو اس خطبے میں یہ بھی الفاظ تھے کہ ہمارا امیر المومنین اپنے بیٹے کو بنانا چاہتا ہے. تو ابو بکر نے بھی تو عمر کو بنایا ہی تھا نا. تو حضرت عمر کو ابو بکر کے بیٹے تھے. تو پھر ظاہر ہے کہ ابو بکر کے بیٹے کو تو غصہ آنا تھا نا کہ نام تو میرے باپ کا لے رہا ہے اور مثال کتنی غلط فٹ کر رہا ہے. تو وہ کھڑے ہو گئے. امام بخاری نے کہا کچھ کہا، باقی کتابوں میں پھر ان حدیث کی کتابوں میں آتا ہے، حاکم میں، سنن نسائی الکبریٰ میں، کہ انہوں نے کھڑے ہو کر کہا کہ سیدھا سیدھا کہا کہ تیرا امیر المومنین کیسر و کسرا، رومنز اور پرشین امپائر کے جو بادشاہ اور شہنشاہ تھے نا، وہ ملوکیت ان کے طریقے پہ چلنا چاہتا ہے، ابو بکر عمر کے طریقے پہ نہیں. ورنہ تو ابو بکر کا طریقہ یہی والا تھا تو پھر عبد الرحمن بن ابی بکر بیٹھا ہوتا نا خلافت کے اوپر، اور حضرت عمر کا طریقہ ہوتا تو عبداللہ بن عمر بیٹھا ہوتا رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. تو اس پہ ان کا پکڑو اس کو. اور پھر آگے آتا ہے کہ حضرت عائشہ نے حجرے سے کہا اسکت، خاموش ہو جا. اور وہ جو بخاری کے الفاظ ہیں کہ جی آل ابی بکر کے بارے میں سورہ نور کی آیات نازل ہوئی ہے. آگے ان کتابوں میں ملتا ہے کہ حضرت پھر عائشہ کا غصہ نہیں ٹھنڈا. انہوں نے کہا ہاں تیرے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا جب تو اپنے باپ کی پشت میں تھا کہ حکم پر لعنت، اس کی اولاد پر لعنت. تو اسی حکم کا بیٹا ہے نا مروان بن حکم، تو اسی لعنت کا ٹکڑا ہے اپنے باپ کی. تم باپ بیٹا پہ تو رسول اللہ نے لعنت کی ہوئی ہے. اس حدیث کے اندر یہ لعنت کے الفاظ، بلکہ مسند ابی یعلا کے اندر اس کو سپورٹیو ایک حدیث ہے کہ حسن و حسین بیٹھے ہوئے تھے علیہم السلام، اور مروان مدینہ کا حاکم خطبہ دے رہا تھا، اور اس نے اس میں کہا کہ اہل بیت تو ہے ہی لعنتی لوگ. حضرت حسین سے پھر صبر ہوتا تھا. انہوں نے کہا ہم تو لعنتی نہیں ہیں، ہمارے شان میں تو قرآن میں آیات ہیں، البتہ تو اور تیرے باپ کے اوپر نبی علیہ السلام نے لعنت فرمائی تھی. تو یہ جو روایتیں ہیں نا اس کو سپورٹیو کئی ایک روایتیں ہیں کہ یہ لعنتی لوگ. لعنت عربی میں کہتے ہیں اللہ کی رحمت سے دور لوگ، یا اس کو آپ ہماری زبان میں کہتے ہیں منحوس لوگ، نحست پہ ہی جنا ہوتے ہیں. یہ آپ کو پتا چل گیا کہ یہ کہتے ہیں نا جی وہ یعنی بڑا مشورہ ہوا، یہ وہ جی اتنے صحابہ نے بیعت کر لی تھی، یہ کس طریقے سے یہ تحفہ مسلط ہوا ہے امت کے اوپر.